बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस्त के आगाज़ में इब्नुल अरबी दुआन अल्ब का जनाजा पढ़ा रहे होते हैं। जनाजा पढ़ने के बाद सब लोग शहीद की रूह के लिए फातिहा पढ़ने के लिए हाथ उठाते हैं। दुआ मांगने के बाद इब्नुल अरबी सबसे मुखातिब होकर कहते हैं, हमारे पाक रब ने अपनी मुकद्दस किताब में इरशाद फरमाया है, जो लोग मेरी राह में शहीद हो जाएं उन्हें मुर्दा मत कहो, क्योंकि असल में वो जिंदा हैं और तुम उनके बारे में इल्म नहीं रखते। कोई शक नहीं कि हम अपने खुदा की तरफ से आए हैं और हम सबको उसी की तरफ वापस जाना है। मुसलमानों के दरमियान कोई लादगी नहीं, सिर्फ और सिर्फ इत्तेहाद है, और मुसलमान के लिए सबसे आला रुतबा शहादत का है, और वो सिर्फ मुसलमान ही है जो जालिम के खिलाफ लड़ता है और उसके जुल्म को रोके रखता है। अल्लाह बहादुर दुआन की अपनी रियासत के लिए शहादत अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। फिर सब कहते हैं आमीन। फिर इब्नुल अरबी सबसे मुखातिब होकर कहते हैं, हमारा दुआन आखिरी मर्तबा चाहता है कि तुम सब उसके लिए दुआ मांगो। क्या तुम सब उसके लिए नेक तमन्ना और उसके लिए दुआ गो हो? सब कहते हैं हम उसके लिए दुआ करते हैं, और ये अमल 3 मर्तबा दोहराते हैं। आखिर में इब्नुल अरबी कहते हैं, अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए। सब कहते हैं आमीन। फिर अर्तुगरुल आगे बढ़ता है और दुआन की कब्र में उतरता है और उसकी टोपी और तलवार उठाकर एक तरफ रख देता है और कुरान पाक की तिलावत करते हुए दुआन अल्ब को दफना दिया जाता है। आखिर में अर्तुगरुल सबसे मुखातिब होकर कहता है, खून के बदले खून, और अपनी तलवार न्याम से बाहर निकालकर हवा में बुलंद करते हुए कहता है इंतकाम। ये देखकर वहाँ मौजूद सब जंगजू उसका ये अमल दोहराते हैं। इसी दौरान उधर कराचैसर किले में हजार का आदमी और आल के पास पहुँच जाता है और फिर उसे बताता है कि हजार को दुआन की मौत के बाद अलियार ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। अब अगर उन्होंने अपनी जुबान खोल दी तो हम सब फंस जाएंगे। फिर आल कहता है, अब उनसे किसी किस्म के खौफ और डर की जरूरत नहीं तुम लोगों को, क्योंकि मैं जल्द ही अलियार को सरदारी से हटा दूंगा। अब तुम जाके मेरे सिपाहियों को कहो कि अपनी तलवारें तैयार रखें। मैं कल तुर्क सरदारों से मुलाकात करूंगा, जिसके बाद अलियार की सरदारी का खात्मा हो जाएगा। ये कहकर औराल उस आदमी को अपने कबीले वापस रवाना कर देता है। उधर कई कबीले में अलियार कहता है, दुआन हमारा भाई था, उसका इंतकाम हम जरूर लेंगे अर्तुगरुल बे। फिर अर्तुगरुल कहता है, कल हम दोबारा यहाँ मिलेंगे। हम जानते हैं उनके सिपाही कौन सा रास्ता अख्तियार करेंगे, जिसके बाद हम उन्हें घेर लेंगे और जहन्नम हासिल कर देंगे। ये सुनकर अलियार कहता है, मैं और मेरे सिपाही भी आपके साथ जाएंगे, और अगर इस पाक मकसद के लिए शहीद भी होना पड़ा तो पीछे नहीं हटेंगे। ये कहकर अलियार खड़ा हो जाता है और गले मिलने से पहले अर्तुगरुल को कहता है कि मुझे आपके नुकसान का अंदाजा है अर्तुगरुल बे। ये कहकर अर्तुगरुल से गले मिलता है और वहाँ से रवाना हो जाता है। उधर चावदार कबीले में कुतुजा हजार से तफ्तीश कर रहा होता है। इतने में अलियार भी वहाँ पहुँच जाता है और पूछता है, क्या इसने जुबान खोली है? कुतुजा बताता है कि नहीं अलियार बे, ये अभी भी अपनी गद्दारी पर डटा हुआ है। फिर हजार कहता है, आप मासूम लोगों का हक छीन रहे हैं अलियार बे। ये सुनकर अलियार को गुस्सा आ जाता है और कहता है, आज हम तुम्हारी वजह से एक और बहादुर सिपाही को दफना के आ रहे हैं, लेकिन अब मैं मजीद किसी एक को भी तुम्हारा निशाना नहीं बनने दूंगा। फिर हजार कहता है, ये सब आपकी वजह से हुआ है, आपके पास कोई ठोस सबूत नहीं है और सिर्फ अर्तुगरुल की बातों में आके आप मुझ पे इल्जाम लगा रहे हो। ये सुनते ही अलियार गुस्से में एक जोरदार घोंसा उसके सर पे मारता है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाता है। फिर अलियार कुतलुजा से मुखातिब होकर कहता है, जल्दी से इसकी जुबान खुलवाओ। कुतलुजा कहता है, आप परेशान ना हो अलियार बे, मैं जानता हूँ ये कौन सी जुबान समझता है। इसी दौरान असलहान खातून भी गनेली से तफ्तीश कर रही होती है और उसका सर पकड़कर पानी में गोते दिलवा रही होती है। फिर असलहान कहती है, शर्म आनी चाहिए तुम्हें और तुम्हारे गद्दार बाप को। मैं सोच रही थी कि तुम्हें तुम्हारे बाबा के काले करतूतों की सजा नहीं देनी चाहिए, लेकिन मैं गलत थी, तुम बिल्कुल अपने बाप जैसी ही हो। ये कहकर असलहान दोबारा अपनी तफ्तीश का अमल शुरू कर देती है और कुछ ही देर बाद गुनेली अपना गुनाह मान जाती है और ये कहती है कि मैं जान गई थी कि दुंदार कोनिया जा रहा है और ये बात मैंने अपने बाबा को बताई थी, लेकिन मैं ये हरगिज नहीं जानती थी कि उनके साथ ऐसा किया जाएगा, मुझे माफ कर दें। ये सुनकर असलहान उसका सर पकड़कर एक और गोता दिलवाती है और फिर एक जोरदार थप्पड़ मारकर उसे गिरा देती है। इतने में अलियार भी वहाँ आ जाता है और पूछता है, असलहान क्या इसने जुबान खोली है? असलहान बताती है कि इसने अपना इतराफ जुर्म कर लिया है, इसी ने ही अपने बाप को बताया था कि दुंदार कोनिया जा रहा है। ये सुनकर अलियार कहता है, मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, पहले हम दुआन का इंतकाम ले लें, फिर ही इन गलीज और कमीनों की बारी होगी, क्योंकि अब ये वाज़ेह हो गया है कि ये किसी रहम के काबिल नहीं है। उधर कई कबीले में अर्तुगरुल कहता है, इसीलिए इसने अभी तक दुंदार को किले में रखा हुआ है और ये बात वाज़ेह है कि वो उसे तब तक जिंदा रखेगा जब तक वो उसे हेलेना के बारे में नहीं बता देता। फिर हकीम अर्तुग कहते हैं, दुंदार का जिस्म कब तक तशद्दुद बर्दाश्त करेगा? अर्तुगरुल गुस्से में कहता है, उसे बर्दाश्त करना होगा, उसने गलती की है जिसकी वजह से दुआन शहीद हुआ है। फिर हकीम अर्तुग कहते हैं, हमें दुंदार बे को छुड़ाने के लिए किले में दाखिल होना होगा, जो बज़ाहिर नामुमकिन लगता है, और अब हमारी क्या हिकमत अमली होगी अर्तुगरुल बे? अर्तुगरुल बताता है कि हम नहीं बल्कि
نکایا سے آنے والے سپاہی کریں گے۔ یہ واضح ہے کہ ان کو ہمارے انتقام سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ پھر حکیم ارطغرل کہتے ہیں سلطان تک جو پیغام پہنچانا تھا وہ کام ابھی تک ادھورا ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہ ذمہ داری میں سر انجام دوں اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ یہ سن کر ارطغرل کہتا ہے اجازت ہے ارطغرل بے۔ حکیم ارطغرل کہتے ہیں بہت شکریہ ارطغرل بے، میں کل کونیا کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ اگلے دن ادھر کراچیسر قلعے میں وسیلیس نکایا جانے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اتنے میں اورال آ کر کہتا ہے گورنر وسیلیس آپ کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ وسیلیس کہتا ہے میں اپنی جیت کی خوشی منا رہا ہوں۔ پھر اورال پوچھتا ہے کیا آپ نے دھندار کی زبان کھلوا لی ہے؟ وسیلیس بتاتا ہے ابھی نہیں، لیکن میں واپس آ کر یہ کام بھی سر انجام دے دوں گا۔ اسی دوران ہیلینا بھی تیار ہو کر باہر کھڑی ہوتی ہے۔ اتنے میں وہ بوڑھا تاجر بھی آ کر ہیلینا کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہیلینا اسے دیکھ کر جان جاتی ہے کہ یہ وہی بوڑھا تاجر ہے جس پہ وسیلیس تشدد کر رہا تھا، جس کے بعد ہیلینا اسے اپنی طرف آنے کا اشارہ کرتی ہے۔ اتنے میں ایک سپاہی آگے بڑھ کر اسے روک لیتا ہے، لیکن ہیلینا اسے کہتی ہے روکو مت، اسے آگے آنے دو۔ اورال بھی اوپر کھڑا یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ پھر ہیلینا اس سے پوچھتی ہے کیا آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ وہ تاجر آ کر ہیلینا کو کہتا ہے کہ میں دمرل کی طرف سے آپ کے لیے سلام لایا ہوں۔ ہیلینا پوچھتی ہے کہاں ہے وہ؟ تاجر بتاتا ہے وہ محفوظ ہے، میں نے اسے چھپایا ہوا ہے۔ یہ سن کر ہیلینا اسے کہتی ہے میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں، قلعے سے نکلنے میں اس کی مدد کریں کیونکہ اس کی جان خطرے میں ہے۔ اسے یہ بھی بتانا کہ وسیلیس نے دھندار کو قید خانے میں رکھا ہوا ہے اور وہ مجھے لے کر نکایا جا رہا ہے۔ اب ارطغرل بے مجھے بچا لیں ورنہ میں اپنے آپ کو ختم کر دوں گی۔ اتنے میں اورال ان کے پاس پہنچ جاتا ہے اور بوڑھے تاجر کے سر سے ٹوپی اتار دیتا ہے۔ پھر ہیلینا پوچھتی ہے اورال تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ پھر اورال کہتا ہے کیا یہ بوڑھا آدمی آپ کو تنگ کر رہا ہے؟ ہیلینا کہتی ہے نہیں، یہ تو مجھ سے مدد مانگ رہا تھا۔ جس کے بعد ہیلینا کچھ سونے کے سکے نکال کر اسے دیتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ امید کرتی ہوں کہ آپ کا مسئلہ ان سکوں سے حل ہو جائے گا۔ سکے لے کر تاجر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے اور دمرل کے پاس جا کر اسے کہتا ہے ہیلینا سے میری بات ہو گئی ہے، اسی لیے اسے لے کر نکایا جا رہا ہے، اور اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ اگر ارطغرل بے نے اسے نہ بچایا تو بجائے اس کے کہ وہ وسیلیس سے شادی کرے خود کو ختم کر لے گی۔ اب ارطغرل بے کو اسے بچانا ہوگا۔ یہ سن کر دمرل کہتا ہے میری فوراً قلعے سے نکلنے میں مدد کرو۔ تاجر بتاتا ہے کہ میں بھی یہی کرنے والا ہوں، بہتر ہوگا تم خاموشی سے ایسے ہی بیٹھے رہو۔ یہ کہہ کر تاجر اپنی گھوڑا گاڑی لے کر آگے بڑھنے لگتا ہے۔ ادھر چاودار قبیلے میں اسلحان خاتون ساتھ 3 کے الگن بلانے پر وہ روانہ ہونے کے لیے تیار تھی۔ اسلحان الیار سے مخاطب ہو کر کہتی ہے میں آپ کو اور اپنے قبیلے کو بہت یاد کروں گی بھائی۔ الیار کہتا ہے میں بھی بہت یاد کروں گا تمہیں اسلحان بہن، اور پھر اسے پکڑ کر اپنے پاس بٹھا کر کہتا ہے ان کے درمیان کبھی جدائی نہیں آتی جن کے دل اکٹھے ہوں۔ آپ شادی کے بعد امیر سعد III اور ان کی والدہ کی ہمیشہ عزت اور خدمت کرنا، اور بالخصوص وہاں پہنچ کر امیر سعد III کو اورال کے کارناموں کے بارے میں آگاہ کرنا۔ اسلحان کہتی ہے ٹھیک ہے جیسے آپ کی مرضی۔ پھر وہ دونوں کھڑے ہو جاتے ہیں اور اسلحان روتے ہوئے کہتی ہے ہو سکتا ہے میں کبھی واپس نہ ہوں، اس لیے مجھے دعا دیں بھائی۔ الیار اس کا ہاتھ پکڑ کر کہتا ہے میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں بہن۔ اسلحان الیار کا ہاتھ چومتی ہے اور روتے ہوئے وہاں سے باہر چلی جاتی ہے۔ اسی دوران اورال 2 ترک سرداروں کے ساتھ ایک غار میں بیٹھا ان سے یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ وقت آنے پر آپ دونوں ارطغرل کے مہمان بنو گے، اس طرح جب وہ آپ کی مہمان نوازی میں مصروف ہوگا تو موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں قبیلے جا کر سردار بن جاؤں گا۔ اورال بتاتا ہے کہ اگر وہ دونوں ایک ساتھ قبیلے میں موجود ہوئے تو وہ مجھے روکیں گے، جو کہ بہت سے معصوم لوگوں کے خون بہنے کا ذریعہ بن سکتا ہے، اس لیے میں یہ کام بغیر خون بہائے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر سردار افسین کہتا ہے بہت خوب اورال بے، آپ کو لوگوں کی جانوں کا کتنا خیال ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، فتح آپ کا نصیب ہے۔ اسی دوران کئی قبیلے میں ارطغرل کہتا ہے کہ سلطان کے نکایا سے آنے والے جاسوس نے بتایا تھا کہ نکایا سے آنے والے سپاہی آج رات قلعے میں پہنچ جائیں گے۔ ہماری حکمت عملی یہ ہوگی کہ ہم پہلے ان پر حملہ کریں گے تاکہ قلعے میں داخل ہوتے وقت وہ ہماری پریشانی کا باعث نہ بنے۔ پھر الیار پوچھتا ہے ہم قلعے میں کیسے داخل ہوں گے ارطغرل بے؟ ارطغرل بتاتا ہے کہ ہم ان سپاہیوں کا روپ دھار لیں گے جن کا وہ انتظار کر رہے ہوں گے۔ اتنے میں دمرل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل اسے دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے اور اسے گلے لگاتا ہے۔ پھر ارطغرل پوچھتا ہے دھندار کی کوئی خبر؟ دمرل بتاتا ہے انہوں نے ابھی تک دھندار بے کو قید خانے میں ہی رکھا ہوا ہے اور وسیلیس ہیلینا کو لے کر نکایا کی طرف جا رہا ہے کیونکہ ان کا شہنشاہ چاہتا ہے کہ ان دونوں کی شادی وہاں ہو۔ یہ خبر سن کر بامسی پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پھر دمرل بتاتا ہے کہ ہیلینا خاتون نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ نے ان کی جان نہ بچائی تو وہ اپنی جان لے لیں گی۔ پھر ارطغرل دمرل کو داد دیتے ہوئے کچھ سوچنے لگتا ہے۔ ادھر کراچیسر قلعے میں وسیلیس ایک کمانڈر کو کہتا ہے اینجلوس کے پہنچنے تک تم قلعے کے داخلی اور خارجی دروازے بند رکھو گے۔ اس دوران اگر ارطغرل نے کوئی بیوقوفی کرنے کی کوشش کی تو وہ اپنے بھائی کو دوبارہ نہ دیکھنے پائے۔ اس صورتحال میں سب سے پہلے دھندار کو قتل کر دینا۔ کمانڈر کہتا ہے جیسے آپ کا حکم گورنر۔ اتنے میں ہیلینا بھی چولپن کے ساتھ باہر آ جاتی ہے اور وسیلیس ہیلینا کو لے کر آگے بڑھنے لگتا ہے۔ اتنے میں وہ بوڑھا تاجر بھی آ کر سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور ہیلینا کو اپنا سر ہلا کر اشارہ پہنچاتا ہے۔ یہ دیکھ کر ہیلینا خوش ہو جاتی ہے اور یہ جان جاتی ہے کہ وہ دمرل کو قلعے سے نکالنے میں کامیاب ہو گیا ہے، جس کے بعد وہ دونوں گھوڑا گاڑی میں سوار ہو جاتے ہیں۔ ادھر ارطغرل کہتا ہے وسیلیس نکایا کی جانب روانہ ہو گیا ہے، جس کا مطلب ہے
कोई किले में नहीं बचा जो हमारा काम खराब कर सके और किले को तबाह करने का यही बेहतरीन वक्त है। इतने में वम्सी पूछता है, बेइम हेलेना के बारे में क्या हिकमत अमली है, क्या हम उसे जाने देंगे? अर्तुगरुल बताता है कि वसीलियस उसे निकाया नहीं लेकर जा सकेगा, क्योंकि जब वो निकाया से आने वाले सिपाहियों की लाशें बिखरी पड़ी देखेगा तो वो ये समझेगा कि हमने किले पे हमला कर दिया है, जिसके बाद वो किले को बचाने के लिए फौरन वापसी का रुख करेगा। जहाँ तक हेलेना की बात है तो वो उसकी हिफाजत के लिए उसे किले नहीं लेकर जाएगा। इस तरह तुम जाकर हेलेना को बचा लोगे। वामसी ये हिकमत अमली सुनकर खुश हो जाता है। फिर अर्तुगरुल तुर्गुत को कहता है, जंगजू तैयार करो अपने तुर्गुत। जिसके बाद तुर्गुत बाकी जंगजू को लेकर वहाँ से चल पड़ता है। फिर हकीम अर्तुग कहते हैं कि मुझे भी अभी रवाना हो जाना चाहिए बेइम, पाक जंग मुबारक हो। और यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।